वंस अगेन खुदावंद के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो और आप सबको यहाँ पर फिर वेलकम कलवी चैपल नॉर्बरी में। तो खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आज हम फिर उसकी बारगाह में उसकी बादशाही की बातें सुनने के लिए हाजिर हैं। तो जैसा कि हम अपनी रूटीन के मुताबिक स्टडी कर रहे हैं लाइफ एंड मिनिस्ट्री ऑफ जीसस क्राइस्ट इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, तालीमात और हयातुल मसीह सिलसिला बसिलसिला तरतीब के साथ। तो आज हम फिर एक दफ़ा देखेंगे मैथ्यू चैप्टर 13 और लास्ट टाइम इसकी पहली तमसील को पैराबल को मैंने शुरू किया जिसको आज खुदा उनके फजल से हम कंप्लीट करेंगे। तो ये जैसे कि मैंने लास्ट टाइम भी आपसे मेंशन किया था कि पिछले सारे जो हमने चैप्टर 12 तक पढ़ा उसके बाद ये एकदम एक ऐसी टर्न है जिसमें खुदावन एक कह सकें कि एक डिफरेंट डायमेंशन की तरफ हमें लेके जाएगी। ये यहाँ से खुदावन की मिनिस्ट्री एक तरह से हिडन बातें, सीक्रेट बातें। अगर चैप्टर 30 में देखें मैथ्यू में तो इसमें कंप्लीट सारी तमासील नहीं है, पैराबल्स नहीं है, लेकिन 7 पैराबल्स इसमें हैं और उसका खास मकसद है। ये एक ऐसा मौका था जहां पर इसराइल के बहुत से लोगों ने उसे रिजेक्ट कर दिया। तो असल में रिजेक्शन टू हिज रिटर्न बिटवीन दैट पीरियड व्हाट विल बी हैपन इनटू दिस वर्ल्ड। खुदावंद इन 7 तमसीलों के जरिए से हमें उस हालत को बताएंगे, द चर्च एज, किंगडम मैसेज भी कह सकते हैं इसको। स्पेशली इन 7 को इसलिए चुना गया कि इससे पता चले कि व्हाट विल हैपन इनटू दिस वर्ल्ड। जब हम स्टार्ट ही करते हैं तो यहाँ पर खुदावंद हमें बताते हैं, मैं आपके साथ जल्दी जल्दी पढ़ूंगा शुरू से। चैप्टर 13 वर्स 1। उसी रोज यीशु घर से निकलकर झील के किनारे जा बैठा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वह कश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही। और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कहीं कि देखो एक बीज बोने निकला और बोते वक्त कुछ दाने राह के किनारे गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया। और कुछ पथरीली जमीन पर गिरे जहां उनको बहुत मिट्टी ना मिली और गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से जल्द उगाए। और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ ना होने के सबब से सूख गए। और कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उनको दबा लिया। और कुछ अच्छी जमीन में गिरे और फल लाए, कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 30 गुना। जिसके कान हो वो सुन ले। इसके बाद शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा कि तू उनसे तमसीलों में क्यों बातें करता है। उसने जवाब में उनसे कहा, इसलिए कि तुमको आसमान की बादशाही के भेदों की समझ दी गई है मगर उनको नहीं दी गई। क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज्यादा हो जाएगा, और जिसके पास नहीं है उसे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। मैं उनसे तमसीलों में इसलिए बातें करता हूं कि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते। और उनके हक में ये साया की ये पेशन गोई पूरी होती है कि तुम कानों से सुनोगे पर हरगिज ना समझोगे और आंखों से देखोगे पर हरगिज ना मालूम करोगे। क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं। तो ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुने और दिल से समझें और रजू लाएं और मैं उनको शिफा बख्शूं। लेकिन मुबारक हैं तुम्हारी आंखें इसलिए कि वो देखती हैं और तुम्हारे कान इसलिए कि वो सुनते हैं। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि बहुत से नबियों और रास्तबाजों को आरजू थी कि जो कुछ तुम देखते हो देखें मगर ना देखा, और जो बातें तुम सुनते हो सुने मगर ना सुनी।
خدا ان کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت. یہ جو پیسج ہے لاسٹ ٹائم میں نے اس پہ بات کی تھی تو اس پہ میں زیادہ بات نہیں کروں گا. ہم آگے چلیں گے کہ اس کے بعد خداوند ایکسپلین کرتے ہیں اس پیرابل کو. تو اس سے پہلے کہ ہم اس کو پیرابل کی ڈیٹیل میں جائیں، خداوند نے کہا کہ وہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں گے اور سمجھتے ہوئے نہ سمجھیں گے. میں نے پچھلی دفعہ بھی بات کی تھی. اصل میں یہ خداوند ایک ایسی پروفیسی کو جو پہلے بیان کی گئی تھی یسایہ کے ذریعے سے 600-700 ایئرز بیفور کرائسٹ کم ان دس ورلڈ، کہ جب مسیح آئے گا تو وہ کس طرح کی باتیں کرے گا اور تم لوگ نہ سمجھو گے. آج بھی بہت سے لوگ ہیں اور اس وقت بھی بہت سے لوگ تھے اسرائیل کے دور میں. اسپیشلی یہ اسرائیل کو کہا گیا تھا، اس قوم کو. اس وقت اسرائیل قوم کو کہا گیا کہ جس کے پاس ہے اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا اور جس کے پاس نہیں ہے اس کو دے دیا جائے گا. جس کے پاس تھوڑا ہے یہ کہہ سکتے. آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل کو خدا نے کیا دیا؟ اسرائیل کو سب سے پہلا جو آنر دیا، خدا نے انہیں دنیا میں سے چن لیا. دنیا میں سے چن لیا اس لیے کہ وہ بہت اچھے یا بہت بڑی یا پاورفل قوم نہیں تھی، بلکہ سب سے کم تر وہ لوگ تھے. تو خدا نے اس کو چن کر، آپ کو یاد ہوگا اسرائیل کو جب اسرائیل نام دیا تو اس نے کیا کہا اس کو؟ پرنس ود گاڈ اور پرنس آف گاڈ، خدا کا شہزادہ. اس قوم کو یہ جب یعقوب کا نام بدل کے خدا نے یہ رکھا. تو اس کے بعد رومنز میں جا کے پڑھتے ہیں، پول کہتا ہے وعدے ان سے، کلام ان کو ملا، نبی ان میں سے، اور مسیح بھی نسل کے اعتبار سے ان کا. یہ سب کچھ خدا نے ان کو دیا. کنگڈم آل ورلڈ کے لیے خدا نے کہا تیری ہی نسل سے، اس قوم میں سے ایسا مسیح پیدا ہوگا جو ساری دنیا کے لیے نجات کا باعث بنے گا. بہت کچھ خدا نے ان کو دیا، بہت کچھ خدا نے ان کو دیا. اور اسرائیل نے کیا کیا؟ جب مسیح آیا تو willfully they rejected him. تو کہتا ہے کہ جب انہوں نے willfully ریجیکٹ کیا تو خدا نے انہیں جوڈیشلی ریجیکٹ کر دیا. خدا نے کہا اوکے. جب وہ لکھا نا وہ گھر سے نکل کر باہر چلا گیا اور باہر جا کے اس نے، یہ ایک ایسا سائن ہے کہ گھر جو اس کا اسرائیل ہے، ناؤ ہی از پریچنگ ٹو دا ورلڈ، ایوری ون. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس صرف کلام ہی نہیں، یہ بک، ہولی بک ہی نہیں، وی ہیو لیونگ آتھر ایز ویل لیونگ ان اس. آتھر بھی ہمارے ساتھ ہے، آتھر بھی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں. بادشاہی کا بھید، اس کو اگاتھا کرسٹی ناول کی طرح مسٹری نہیں کہا جاتا. مسٹری آتا ہے جب مسٹری، یہ وہ مسٹری ہے جس کو کہہ سکتے ہیں گریک میں اور اولڈ لینگویج میں اس کو کہتے تھے سیکرٹ سیکرٹ، مقدس راز کہہ سکتے ہیں اس کو. سیکرٹ سیکرٹ تھی جو خدا نے صرف اپنے لوگوں پر کھولی. جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا اور اس کے پاس زیادہ ہو جائے گا، جس کے پاس نہیں اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا. اور جب یہ خداوند نے کہا تو since then Israel start losing his kingdom, his city, a temple, everything. آپ کو یاد ہے کہ اس کے بعد سے جب AD 17 میں رومنز نے ہیکل اور یروشلم کو بالکل تباہ دیا تو جوش اور اسرائیلی scattered all over the world since 2000 years تک. since 1947 میں they go back to Israel. 2000 years تک. اور اب بھی پتہ کیا حالت ہے اسرائیل کی؟ بے شک خدا نے ان کو واپس اس ملک میں رکھا ہے اور they are prosper, they are rich country اور ان کا دنیا میں نام ہے. but that is not because they came back to God, because خدا کا وعدہ تھا کہ میں تم کو واپس لاؤں گا اور اس ملک میں پھر سے تمہیں واپس لا کر آباد کروں گا.
इंसान और हैवान का बीज बोऊंगा तुम में और तुम फिर से प्रॉस्पर। ये नहीं कि उन्होंने खुदा के आगे फरमाबरदारी और खुदा को मान लिया और बड़े रास्तबाजी और राइचियस हो गए, अच्छे काम करने शुरू किया। ये खुदा का अपना वादा था, उसने अपना वादा पूरा करना था। आज भी अगर देखें इस्राएल जाएं, मोस्ट ऑफ जो इस्राएल है दे एक्चुअली मूव फ्रॉम ऑर्थोडॉक्सी टू कंजर्वेटिव टाइप। किस तरह? पहले ऑर्थोडॉक्स यानी कि रिच, जो कह सकते हैं कटर रिजिड, और देन फ्रॉम कंजर्वेटिव टू मजहबी लोगों से अब जो उनकी हालत है वो है रिफॉर्म्ड जूडिज्म। और बहुत से इवन डजंट बिलीव द बाइबल इज द वर्ड ऑफ गॉड। दैट इज व्हाट यूज किया। ये बहुत से लोग इसराइल में जस्ट आप सारे वो त्यौहार मनाते हैं, सारी ट्रेडिशन में आते हैं, बट नो ट्रू वर्शिपर। बल्कि आज उनके पास देखें रियल बाइबल को तो सिर्फ वो रबी या उनके जो बड़े उनके पास है, वो जो एक गमेरा और मिशना और तालमुद जैसी किताबों पर उनका ईमान है जो रबियों ने लिखी हैं। और खुदावंद का ये बातें पूरी हुई कि जिसके पास है उसे और दिया जाएगा, उसके पास ज्यादा हो जाएगा, जो जिसके पास नहीं उसे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। तो ही दैट्स हैपन। लेकिन देयर इज अ टाइम व्हेन द रेमनेंट ऑफ द जूइश विल कम बैक एंड bow down to Christ and whole Israel will be saved. There is time. असल में इस आज जो हम बात करना चाहते हैं उसमें है कि ट्रूथ इज ओनली टू अवेलेबल दोज बिलीव। सच्चाई सिर्फ उनको ही मिलेगी जो ईमान रखेंगे, जो यकीन रखेंगे। इफ यू हैव डाउट, इफ यू शेकन बिलीव, तो आप पर सच्चाई नहीं खुलेगी। सच्चाई, हकीकत एंड ट्रूथ विल बी ओनली अवेलेबल टू दोज बिलीव। और यहां पर खुदावन पैराबल्स में क्यों समझाते थे? पिक्चर्स और सिंबल्स कि आजकल पावर पॉइंट और इस तरह की मीन्स यूज किए जाते हैं, तो कई लोग शायद इसको समझेंगे ये क्या है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं आज कि खुदावन यीशु मसीह खुद पावर पॉइंट यूज करते थे। आप कहेंगे वो उस टाइम लैपटॉप कंप्यूटर था, लेकिन उस टाइम के दौर से देखें, अक्सर खुदावन क्या करते हैं कि रोजमर्रा की डेली लाइफ की चीजों को यूज करके उनको बयान करते। वो ऐसी सिंपल चीजें चूज करते जो आम कॉमन बंदा समझ सकता था, और वेरी कॉमन लैंग्वेज यूज करते, और ऑलवेज स्टार्ट विद समथिंग दे अंडरस्टैंड एंड उनको लेके जाते समथिंग दे डोंट अंडरस्टैंड। पैराबल्स में वो स्टार्ट करते हैं समथिंग दे सी टू समथिंग they can't see, natural to supernatural and material to spiritual, or common to uncommon and simple to profound things. आप देखें कई दफा ग्राफिक एनालॉजी यूज करते हैं खुदावन। इवन मैथ्यू को ही गॉस्पल को लेंगे तो जब चैप्टर 5 में खुश मुबारकबादियां उनको पेश की जाती हैं, तो वहां पर खुदावन यूज करते हैं सॉल्ट एंड लाइट। दुनिया की आम पता है, हर इंसान को पता है कि नमक का क्या काम है दुनिया में, लाइट का क्या काम है, ताकि हर बंदा कॉमन पर्सन भी समझ सके। लेकिन वो उसको फिर स्पिरिचुअल तौर पे बयान करते हैं। बर्ड्स एंड लिलीज, परिंदे और घास और फूल को इस्तेमाल करते हैं चैप्टर 6 में। फिर चैप्टर 7 में वाइज बिल्डर एंड फुलिश बिल्डर, एक सैंड पर अपना घर बनाता है और एक चट्टान पर, एक रॉक पर बनाता है। तो वो इस तरह की यूज करते हैं। चैप्टर 9 गारमेंट एंड वाइन, कैसी मशकों में, कैसी में आपने वाइन को भरना है और कौन सी फट जाती हैं और कौन सी ठीक रहती हैं, यूजिंग कॉमन थिंग्स। चैप्टर 11 चिल्ड्रन प्लेइंग इन द मार्केट प्लेस, यानी कि आजकल की जैसे आपकी ग्रुप्स हैं, कंपनीज हैं बच्चों की, और टेकिंग लाइक पिक्चर्स एंड, ताकि हम आम तौर पर पिक्चर को, स्टोरीज को बड़ी अच्छी तरह याद रखते हैं। तो खुदावन जो थे उनके बारे में कह सकते हैं
He was the excellent story teller. जब लोगों को तवज्जो इधर उधर हो जाती, नींद आनी शुरू हो जाती या कोई, तो खुदा कहते ओके टेल यू वन स्टोरी. एक सामरी जा रहा था इस तरह से, यानी कि कोई ना कोई ऐसी कि जो लोगों की तवज्जो को खींच सकती. ये इस पैराबल्स में भी जो हम पढ़ेंगे, इसमें वो बर्ड्स को, रोड्स को, ग्रेन, सीड और राई के दाना, नेट एंड फील्ड एंड फार्मर एंड ट्रेजर, वेरी वेरी कॉमन थिंग्स. और जो लोग इसराइल के थे, बहुत सारे एग्रीकल्चर लाइफ स्टाइल था उनका, तो वो समझते थे. इस वक्त भी मैं समझता हूँ कि जब खुदावंद यीशु मसीह उसको ये तमसील बता रहे हैं कि एक बीज बोने वाला बीज बोने लगता है, तो मे बी देयर इज ऑन किसी हील पर सामने ही कोई फार्मर जो है वो अपना थैला लटकाए, लेदर पाउच लटकाए, उसमें से वो बिखेरता हुआ आग ऊपर नीचे आ जा रहा है, तो दे कैन सी इवन लाइव. तो खुदावंद कहते हैं देखो एक बीज बने. तो ये उसका पावर पॉइंट था कि यू कैन सी, यू कैन अंडरस्टैंड. तो आज जो हमने थोड़ा सा पढ़ा है, इसमें जैसे कि हमें बताया कि ये चर्च एज के बारे में है, फ्रॉम रिजेक्शन ऑफ जूइश टू रिटर्न, जब खुदावंद की दूसरी आमद होगी. इसमें जो तमसील अभी पढ़ी गई है उसमें 3 पॉइंट खुदावंद ने असल में बताए कि कुछ लोग सुनेंगे लेकिन दे विल रिजेक्ट. सारी दुनिया में मसीहत का कलाम, क्रिश्चियनिटी विल बी प्रीच्ड, लेकिन ऑल विल नॉट बी सेव्ड. कुछ सुनेंगे और अपने रिजेक्ट कर देंगे टोटली, टोटली फुलिश थिंग है, मजाक है, कोई हकीकत नहीं, दे विल रिजेक्ट. कुछ लोग सुनेंगे और रिसीव भी करेंगे, लेकिन दुनिया की और तकलीफों से, प्रॉब्लम से और अट्रैक्शन से जब हार्डशिप आएगी दे विल फॉल बैक. और कुछ लोग सुनेंगे, समझेंगे, अमल करेंगे और ईमान लाएंगे. इसका मतलब असल में क्या है? वी विल नेवर विन द होल वर्ल्ड. बट इसके बावजूद बहुत से लोग बचेंगे. उसको मुकाशफा की किताब में इतना लिखा है कि हर कबीला, हर जुबान, हर नस्ल से इतने लोग होंगे कि उनको कुछ शुमार नहीं कर सकेगा. आखिरी भी, ये रैप्चर के बाद है, जब कलीसिया उठाई जाएगी उसके बाद भी हर कबीले में से, हर रंगो नस्ल में से, हर किस्म की लैंग्वेज बोलने वाले, हर एरिया में से लोग खुदा की किंगडम में, खुदा की बादशाही में आएंगे. इतने होंगे कि ये उनको गिन नहीं सकेगा. अगर दूसरी तमसील में देखें तो वर्स 24 to 30 में लिखा है कड़वे दानों की तमसील. उसमें है कि कड़वे दाने, वीड्स एंड टेयर्स, के ट्रू बिलीवर भी होंगे और फॉल्स बिलीवर भी होंगे, साथ साथ होंगे. वहां पे खुदावंद बताते हैं, खुदावंद के खेत में अच्छे दानों के साथ कड़वे दाने भी हैं. तो खुदावंद के शागिर्द आके कहते हैं क्या हमको वहां से उखाड़ दें? उन्होंने कहा नो, लेट देम ग्रो टुगेदर. और इससे ये समझ आती है कि चर्च कभी भी यीशु के आने से पहले तक फुली प्योरीफाइड नहीं होगा. देयर विल बी पीपल इन द चर्च, ट्रू बिलीवर भी और फॉल्स बिलीवर भी होंगे. और ये तब पता लगेगा जब रैप्चर होगा, तो जो लेफ्ट बिहाइंड रह जाएंगे. तो ये इस तमसील से हम आगे जाके इसको डिटेल से देखेंगे. तो तीसरी पैराबल राई के दाने के तमसील, मस्टर्ड सीड, यानी कि मस्टर्ड सीड लिखा है, उसमें लिखा है कि ये बिल्कुल सबसे छोटा बीज होता है, बढ़ते बढ़ते बड़ा हो जाता है. तो जब बड़ा हो जाता है तो इसमें लिखा है कि हर तरह के परिंदे आकर वहां पर बैठना शुरू हो गए. यानी कि चर्च विल ग्रो ऑल ओवर द वर्ल्ड, लेकिन उसमें डिफरेंट टाइप ऑफ लोग होंगे, डिफरेंट डिनोमिनेशंस होंगी, हर तरह के लोग होंगे. इसके बाद चौथी तमसील में खमीर की मिसाल है. लेमन, आप जानते हैं कि वो लेमन का क्या काम है? खमीर का वो थोड़ा सा आटे में डालते हैं तो वो आटा
پورے آٹے کو وہ خمیرہ کر دیتا ہے، وہ پھول جاتا ہے۔ یہ بھی تقریباً اسی طرح کی ہے، تیسری تمثیل کی طرح، کہ اس طرح ہی پوری دنیا میں خدا ان کا کلام پھیلے گا۔ پانچویں تمثیل ہے پرلز، پوشیدہ خزانے کی تمثیل۔ اس میں کہ ایسے بھی لوگ ہوں گے جو بادشاہی کے لیے اپنا سب کچھ دے دیں گے۔ ایک آدمی کو ایک کھیت میں ایک خزانہ ملا تو اس نے سارا کچھ جا کے اپنا بیچ دیا اور اس کو لے لیا۔ ایسے لوگ بھی ہوں گے خدا کی بادشاہی کے لیے، دے ول گیو اپ ایوری تھنگ فار دا کنگڈم آف گاڈ۔ سکس جو تمثیل ہے، اور وہ ایک ایسا شخص تھا، وہ بزنس مین ٹائپ شخص تھا، تو وہ ہمیشہ اچھے موتیوں کی تلاش میں رہتا تھا۔ تو ون ڈے ہی فاؤنڈ اے پریشیس پرل، اور اسے سارا کچھ بیچ کے اس کو حاصل کر لیا۔ There will be people seeking long term and they will find, اور some people will اچانک ان کو ایسا ہوگا کہ مل جائے گا، جیسے اس کو خزانہ مل گیا اور اس کو سب کچھ دے ڈالے گا۔ ساتویں تمثیل ہے جال کی، نیٹ، اینڈ ٹائم ججمنٹ کی۔ جب وہ جال بچھایا گیا اور کھینچا گیا تو اس میں ہر طرح کی مچھلیاں، اور پھر انہوں نے کیا کیا، علیحدہ علیحدہ، اچھی ایک طرف اور بری ایک طرف، چلانے کے لیے آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ ہے ججمنٹ۔ when the Lord will come، تو کیا ہوگا، پھر فرشتے جو ہے اس وقت جو اچھے لوگ نکال لیں گے، ان کو تو اس کی بادشاہی میں، اس کے خطے میں ڈال دیا۔ میں مختصر طور پر میں نے آپ کو اس کا دیا کہ یہ 7 جو ہیں، تاکہ آپ کو جب ہم آگے چلیں تو آپ کے ذہن میں ہو کہ واٹ از ایکچولی وی آر اسٹڈنگ۔ تو اس کے لیے امپورٹنٹ تھا کہ میں تھوڑا سا آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں۔ اب آ جائیں پہلی تمثیل کا، کہ ایک بونے والا بیج بونے نکلا۔ اب اس تمثیل میں کیا ہے کہ بونے والا کون ہے؟ بونے والا بتایا تھا سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح خود ہے۔ فیلڈ جو ہے کیا ہے، ہول ورلڈ، اور سیڈ کیا ہے، دا ورڈ آف گاڈ۔ یہ چیزیں آپ یاد رکھیں گے تو آپ کو سمجھنا آسان ہوگا۔ بونے والا خداوند ہے، کھیت جو ہے یا فیلڈ ہے یہ ساری دنیا ہے، اور سیڈ دا ورڈ آف گاڈ، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ایک چیز اور سمجھ لیں کہ سوور بھی خداوند ہے اور سیڈ بھی خداوند ہے۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس آج کیا ہے، دا ورڈ آف گاڈ۔ دا بائبل از اے ہسک اینڈ دا ورڈ آف گاڈ از اے سیڈ۔ بائبل لائک اے پاؤچ، تھیلا ہے آپ کے پاس، اور اس کے بیچ میں جو سیڈ ہے دیٹ از دا ورڈ آف گاڈ۔ بائبل میں بھی کیا ہے، ورڈ ہم کہتے ہیں کلام جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ تو بونے والا بھی خداوند اور سیڈ بھی خداوند۔ آگے لکھا ہے ورس 14 میں، وہ تمثیل یہ ہے کہ بیج خدا کا کلام ہے اور بونے والا کلام بوتا ہے۔ راہ کے کنارے وہ ہیں جنہوں نے سنا، اور جب کوئی بادشاہی کا کلام سنتا ہے اور سمجھتا نہیں تو اس کلام کو جو اس کے دل میں بویا گیا تھا، یعنی جب انہوں نے سنا، اس سے وہ شریر فی الفور آ کر ان کے دلوں سے جہاں کلام بویا جاتا ہے چھین لے جاتا ہے، ایسا نہ ہو کہ ایمان لا کر نجات پائے۔ یہ وہ ہے جو راہ کے کنارے بویا گیا۔ راہ کے کنارے، وے، پاتھ۔ تو سب سے پہلے کیا ہوا کہ وہ کہاں گرے، راہ کے کنارے گرے۔ اب راہ کے کنارے کے بارے میں اگر آپ لوگوں نے کبھی فیلڈ، کھیت دیکھے ہوں تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ ایک پاتھ ایسا ہوتا ہے، ایک راستہ ہوتا ہے تقریباً 2.5-3 فٹ کا اس کا ہوتا ہے، پگ ڈنڈی۔ ویری گڈ، اس کو پگ ڈنڈی بھی کہتے ہیں، اور ڈفرینٹ پگ ڈنڈیاں ہوتی ہیں وہاں پہ۔ وہ فیلڈ کو ایک دوسرے سے جدا بھی کرتی ہیں، اور فیلڈ سے دوسری جگہ پہ جانے کے لیے کسان بھی، فارمر بھی اس کو یوز کرتے ہیں، اور لوگ بھی جو آنے جانے والے ہوتے ہیں کھیتوں میں سے ہو کے جب گزرتے ہیں فیلڈ میں سے، تو دے یوز دیٹ پاتھ، جس کے ہم پگ ڈنڈی کہتے ہیں۔
بالکل وہ پگڈنڈیاں اس لیے ہوتی ہیں، ایک تو ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ ساتھ فیلڈ ہوتی ہیں، کھیت ہوتے ہیں، تو ایک تو ڈیوائیڈ کرتا ہے کہ یہ بھی میری حد ہے، یہ آپ کی حد ہے، لمٹ. تو ایک وہ ہوتی ہے کہ لوگوں کو گزرنے کے لیے، آنے جانے کے لیے وہ جگہ استعمال کی جاتی تھی. تو جب بیج بونے والا بیج بوتا، اس نے یہاں پہ تھیلا لگایا ہوتا، تو اس میں سے وہ چلتا جاتا، تو اس کو ایسے ایسے پھینکتا جاتا ہے، ایسے ایسے بیج کو پھینکتا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ بیج جو ہیں جب اس جگہ پہ گرتے ہیں تو وہ جگہ جو ہوتی ہے چل چل کے لوگوں کے پیروں کے نیچے آ کے تو کیا ہوتی ہے، وہ سخت ہو چکی ہوتی ہے. تو وہ ایک طرح سے آپ سمجھیں کہ ویری ہارڈ پاتھ ہوتا ہے. تو اس میں جو بھی بیج گرتا ہے اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو اگر تو کوئی نہیں ہے تو کیا ہوگا، برڈز، پرندے آئیں گے تو وہ ان کو وہاں سے چگ لیں گے، وہ اس کو لے جاتے ہیں. تو جو بچ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں آدمیوں کے پاؤں تلے روندے جاتے ہیں. اور ان کا کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اس بیج، وہ بیج سمجھنے بیکار جاتا ہے، اس کا کوئی ٹرن آؤٹ نہیں آتا. تو اس کے بارے میں خداوند کا کلام کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بادشاہی کا کلام تو سنا لیکن ان کا دل سخت تھا. ایسے شخص کو بائبل میں کہا گیا ہے اسٹف نیک، گردن کش، سخت دل بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں بالکل اسٹف نیک. اور یہ اسرائیل قوم کے لیے اکثر خدا نے یوز کیا. جب وہ بیابان میں تھے تو اکثر جب وہ بات نہیں خداوند کی سنتے تھے، بڑبڑاتے تو خداوند نے کہا کہ تم گردن کش لوگ ہو، اسٹف نیک لوگ. اور نیگلیجنٹ انرسپونڈڈ، یہ وہ لوگ ہیں کہ بالکل دا مائنڈ از شٹ، بالکل ان کو سب جھوٹ فضول ہے، کوئی ایسی گل نہیں. جس سے آپ کہہ سکتے انہوں نے گردن تے جوں نہیں رینگ دی. تھینک یو. کان تے جوں نہیں رینگ دی. پریز دا لارڈ. تھینک گاڈ وی آل کیم فرام دیر. ہارڈ ہارٹڈ کہہ سکتے ہیں، اور نو گلٹ ایون فیل کرتے ہیں، نو ریپینٹنس، نو سافٹنس، نو کنفیشن، اور نیور سرنڈر. دس کائنڈ آف پیپل نیور سرنڈر. اپنے آپ کو کبھی بھی خدا کے آگے جھکاتے نہیں. آپ نے یہاں پڑھا ہے نا، وہ لکھا ہے اس نے کہ شریر آ کر اٹھا لیتا ہے. آپ کو پتا ہے برڈز کو بائبل میں جب تمثیلوں میں پیش کیا تو وہ کیا ہے؟ ایول. مارک اس کو لکھتا ہے سیٹن، لوگ لکھتا ہے ڈیول اس کو لکھتا ہے کہ وہ آ کر وہاں سے ان کے دلوں سے وہ اٹھا لے جاتا ہے کہ ان کو نیچے جانے ہی نہیں دیتا. یہ وہ لوگ ہیں، سخت دل لوگ ہیں، جن کو بارے میں خدا کا کلام کہتا ہے کہ یہ نصیحت اور تربیت کو رد کرتے ہیں. اور مثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ احمق جو حکمت سے نفرت کرتا ہے، فولش ہیٹ وزڈم. یہ ایسے آدمی کی بات کی ہے کہ وہ بڑا کروبل سا، سخت سڑیل سا، سافٹنس نہیں، ہٹ لڑنے مرنے کے لیے گالیاں بکنے والا اور بری، یعنی کہ اس کی. اور جب آپ برڈز کے بعد آدمیوں کا ذکر کرتے ہیں نا، ٹریمپلنگ ود دا فٹ آف مین، بیڈ کمپنی. ایسے لوگ آپ کی زندگی میں آتے ہیں جو کچھ اچھا نہیں لے کے آتے ہیں. یہ ایسے لوگوں کے جو اچھا ہے اگر آپ کے اندر، تو وہ ان کے آنے سے وہ بھی برباد ہو جاتا ہے، وہ ٹریمپلنگ ہو کے سارا ضائع کر دیتا ہے. تو یہاں پر اصل میں خدا کا کلام کہتا ہے کہ آپ کی کمپنی بھی کیسی ہونی چاہیے. احمق نے اپنے دل میں کہا کوئی خدا نہیں. یہ اس طرح کے آدمی کے لیے خدا کا کلام کہتا ہے وہ کتنے خوش ان کے قدم، مقدسین کے قدم، جن کے جو آپ کی زندگی میں ایسے لوگ آتے ہیں جو آپ کی زندگی میں اچھی باتیں، برکت کی باتیں، خوشی کی باتیں اور اچھی کمپنی آپ کو ملتی ہے. تو اس کا اپوزٹ آپ کہہ سکتے ہیں یہ ہے ٹریمپلنگ ود دا فٹ آف مین. لیکن جب اچھے قدم آتے ہیں تو آپ کی زندگی میں برکت آتی ہے. دوسری بات آگے ہے، اور اسی طرح جو چٹان پر یعنی پتھریلی زمین میں بوئے گئے، یہ وہ ہیں جو کلام کو سن کر اسے فی الفور خوشی سے قبول کر لیتے ہیں لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھتے
बल्कि चंद रोज़ा हैं। ये जो स्टोन, ये ना कहीं ये ना समझे कि खेत में जब उसने डाला, अपना बीज डाला, तो उसको नज़र नहीं आए। किसान जब भी, फार्मर जब वो अपनी हल चलाते हैं साथ, तो पत्थरों को निकालते रहते हैं साथ साथ, तो उसकी सफाई करते हैं। लेकिन एक होती है डीप लाइमस्टोन लेयर। कई दफ़ा मेरा ख्याल 1 इंच 2 इंच हल चलाया तो उसको यही लगना है किसान को कि बिल्कुल सही ज़मीन हो गई। लेकिन ये जो होती है नीचे लेयर होती है स्टोन की, उसमें क्या होता है, जब बीज वहाँ पे गिरता है, क्योंकि बीज को जितना ऊपर जाना है उससे पहले उसको नीचे जाना होता है, तो जितना नीचे जाता है उतनी ही उसकी जड़ें जो होती हैं मजबूत होती हैं। तो वो क्या कहता है, जब नीचे जाता है तो वो लेयर के साथ जब टकराता है, इस स्टोनी लेयर के साथ पथरीली जगह पे, तो वो फिर क्या होता है, फिर ऊपर को निकलता है, और वो दूसरों से जल्दी ऊपर निकल आता है, क्योंकि उसको वन वे ही जाना होता है, नीचे नहीं। तो इसके बारे में खुदा का कलाम कहता है उसकी जड़ें जो हैं वो नीचे नहीं जाती, और नीचे आप देखें जितना ज़्यादा नीचे ज़मीन को खोदेंगे तरी नीचे होगी, मॉइस्चर नीचे होगा। ऊपर ऊपर अगर गर्मी पड़ रही हो तो नीचे खोदते जाएं तो नीचे आपको तरी मॉइस्चर होगी। तो जितनी जड़ नीचे जाएगी उसको तरी मिलेगी, मॉइस्चर होगा तो वो उतना ही ज़्यादा उसको पानी मिलेगा, तो ऊपर उसको नरिशमेंट होगी, तो वो ज़्यादा अच्छी बढ़ेगी। इसके बारे में इवन खुदा का कलाम कहता है ज़बूर, पहले ही ज़बूर में, मुबारक आदमी जो उस दरख्त की मानता है पानी की नदियों के किनारे लगाया गया, पानी की नदियों के किनारे वो लगाया गया, यानी कि और वो अपने वक्त पर फलता है और उसका पत्ता भी नहीं मुरझाता, फुल फ्रूटफुल, क्योंकि हर टाइम उसको मॉइस्चर पानी मिलता रहता है, तो वो तनावर दरख्त बनता है, पानी की नदियों। और ये रॉक जो है हिडन होती है, अक्सर कभी कभी फार्मर को भी नजर नहीं आती, वो तो उसमें अपना बीज बो देता है तो वो समझता है कि ठीक है, लेकिन क्यों जब जल्दी निकल आते हैं तो क्या होता है, सूरज निकला और उसकी तपश जब पड़ी, हीट पड़ी, तो जलकर सड़ जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। लूक लिखता है कुछ अरसा तक ईमान रखकर आजमाइश के वक्त फिर जाते हैं, यानी जब कलाम के सबब से मुसीबत या जुल्म बरपा होता है तो फील फोर ठोकर खाते हैं। ये वो लोग हैं और ये बहुत से लोग हैं। क्विक रिस्पॉन्स, हालेलुया, उठ के नाचना शुरू कर देते हैं, वंडरफुल, ये है वो। कई दफ़ा आप बड़े बड़े क्रूसेड में जाएंगे तो ऐसे लोग अक्सर आपको मिलेंगे, और बाद में आप दूसरे दिन में मिलेंगे, कहेंगे वही बंदा उत्थे तो बड़े उच्चे उच्चे नारे मारन दिया, ऐसे उत्ते ते अज गालां कड्ढन दिया बंदा। बहुत से लोग आपको मिलेंगे, क्विक रिस्पॉन्स, इसे शैलो फेथ कह सकते हैं, इमोशनल हो जाते हैं, कभी कभी म्यूजिक के साथ हो जाते हैं, रंग बिरंगी लाइटों के साथ, क्राउड के साथ, म्यूजिक और बड़ा जबरदस्त बैंड बज रहा है तो बस भंगड़े पाने शुरू कर दें। देखने वाले कहेगा यार क्या बात है, देखने वाले कहेंगे ऐ तो वाकई सही ईमानदार है, इन्ना जोश इन्ना जज्बा, हर टाइम हाई तो नजर आएंगे, तो 3 महीने बाद पता ही नहीं कितने चले। शायद ऐसे लोग होते हैं कभी कभी ऐसे क्रूसेड में आ जाएं जहां पे ये लिखा हीलिंग क्रूसेड, जो चाहेंगे आपको मिल जाएगा, यीशु को अपना लो बस सारा कुछ ठीक हो जाएगा। तो बेचारे पता नहीं कितनी देर से प्रॉब्लम नहीं होते, वो कह रहे चलो जी मीटिंग ते चलिए, हो सकता उत्थे हो जाए। तो जो इस तरह के उन्होंने वादे किए आते तो छाला मार मार के बस जी असं तो यीशु नूं कबूल किया, हुण सारा कुछ ठीक हो जाएगा। और जो मुसीबत आती है, प्रॉब्लम आती है, देखिए ये तो जी असीं वादा किया सी, असं तो क्या सी ब्लैसिंग ही ब्लैसिंग होगी, खुशियां ही खुशियां होणगियां, सारी बीमारियां दूर हो जाएंगियां। इसको कहते प्रॉस्पेरिटी टीचिंग, सेल्फ स्टीम, जोएल ऑस्टन टाइप टीचिंग, नो रिपेंटेंस, नो हेल का जिक्र सुनना पसंद करते हैं, नो तौबा का, नॉट ब्लड, और ना ही हमेशा जलने वाली आग का जिक्र सुनना चाहते हैं। बस नेम एंड क्लेम,
तुसी जो क्लेम करो खुदा ने वादा किया उन्हें तुहानू दे देना बस। फुल ऑफ जॉय। और इनके बारे में खुदा का कलाम कहता है स्टोनी ग्राउंड। मैं समझता हूं प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल और ऐसी कि बस सब कुछ ठीक हो जाएगा। नेवर थॉट, दैट इज रॉन्ग टीचिंग। आप उन लोगों से पूछ के देखें कि जिन्होंने मसीह की खातर, यस्सु को अपनाने की खातर, उस पर ईमान लाकर जब उस रास्ते पर चलना चाहा, तो क्रिश्चियन तो हैं लेकिन बहुत से लोग, जैसे आंटी हमारे दरमियान बैठी है, मायदा हमारे दरमियान बैठी है, और आप भाई आसम को जानते हैं, भाई गुलजार को जानते हैं, इनसे पूछें कि इट्स इजी गॉस्पेल। जब भी कोई खुदा का कलाम खुदा की तरह होता है, उनको परसिक्यूशन सबसे पहले घर से शुरू होती है। और अक्सर आप देखें पौल ने जब खुदा उनको कबूल किया तो उसके अपने यहूदी ही उसको मार देना चाहते थे। तो ये असल में है कि परसिक्यूशन तो क्रिश्चियन की लाइफ के साथ साथ है। 2 तिमुथियुस चैप्टर 3:12 में लिखा है, बल्कि जितने मसीह यीशु में दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं वो क्या होगा उनके साथ, वो सब सताए जाएंगे। जितने मसीह के साथ दीनदारी के साथ, यानी कि वाकई उसके साथ राइचस के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं, वो सब सताए जाएंगे। ये नहीं टीच किया जाता कि कम टू जीसस तो बस पे मार खान ली तैयार हो, ये नहीं क्रूसेडर में कहा जाता। जितने, इवन 1 पीटर 5:10 में लिखा है, अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है, जिसने तुमको मसीह में अपने अबदी जलाल के लिए बुलाया है। जब खुदावंद आपको बुलाता है तो वो थोड़ी सी टेम्पररी खुशी के लिए नहीं, इस दुनिया की सिर्फ टेम्पररी खुशी के लिए, अबदी जलाल के लिए। उफ, कितना बड़ा इनाम है। कहता है मसीह में अपने अबदी जलाल के बुलाया, तो तुम्हारे थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कायम और मजबूत करेगा। उफ, मुसीबत से घबराए नहीं, उसमें ही कायम रहना मसीहत है। जब अगर आपकी जड़ें, तो वो कहता है अगर थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाओगे तो क्या होगा कि वो आप ही तुम्हें कामिल, कायम और मजबूत करेगा। उसका वादा है। चलो तो सही थोड़ा सा साथ उसके लिए थोड़ा दुख उठाओ तो सही, वो तुमको कामिल, कायम और मजबूत करेगा। आगे आ जाए, तीसरा जगह जहां पर बीज गिरा, और जो झाड़ियों में बोए गए वो और हैं। उससे वो लोग मुराद हैं जिन्होंने कलाम को सुना, लेकिन होते होते इस जिंदगी की फिक्रों और दौलत का फ्रेब और ऐशो हशरत में फंस जाते हैं, और दुनिया की और चीज़ों का लालच दाखिल होकर कलाम को दबा देता है, और उनका फल पकता नहीं और वो बेफल रह जाते हैं। यह है थॉर्निंग ग्राउंड, कांटों वाली और झाड़ियों वाली जगह जहां बीज गिरा। कुछ ऐसी जगह होती हैं जहां पर ये गिर जाते। पहले तो थी हार्ड पाथ, सख्त जमीन, सख्त दिलों वाले, उसके बाद कौन से, पथरीली जमीन, पथरीली स्टोनी जगह, जहां पे नीचे लहर होर होती है। बहुत से लोग सुपरफिशियल फेज तक रहते हैं, अंदर नीचे वो ही लेयर रहती है, जाने नहीं देते। तो अब आ गया कि वो कलाम तो वहां पे, बीज तो वहां पे बोया गया, लेकिन उसके साथ इसको थॉर्निंग ग्राउंड, कि वो बीज जाता भी है नीचे, लेकिन वो ग्रो नहीं होता, क्योंकि ऊपर से बहुत सी और चीजें उसको आकर दबा देती हैं। और ये कह सकते हैं कि डिस्ट्रक्टिवली अलाउ वर्ल्डली प्रायोरिटीज, दुनिया की अट्रैक्शन, दौलत की अट्रैक्शन, ऐशो हशर। और ये बहुत से लोग हैं, आज बहुत सारे लोगों की जिंदगियां क्रिश्चियन होने के बावजूद दुनिया का लालच, दौलत की लालच, क्विक रिच होने की कोशिश,
اور دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرنے کی، اور یہ ڈینجرس چیز ہے. کئی دفعہ ہمیں لگتا نہیں کیا اگر وہ کر رہے ہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں. وی وانٹ ٹو کمپیٹ ورلڈ. ہم دنیا کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں، بلکہ جیسے وہ ہیں ویسے. خدا کا کلام کہتا ہے دنیا کے ہم شکل نہ بنو. ڈو ناٹ کنفارمڈ ود دا ورلڈ. بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ. یعنی کہ خدا کا کلام نے آپ کے اندر جو آپ کی سوچ کو تبدیل کر دیا ہے، اب آپ کی زندگی بھی چینج ہونی چاہیے. یہاں کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، ویڈز. یہاں پہ نیچے کیا ہو گئے؟ ویڈز اور ٹیرز جو اس بیج کو دبا دیتے ہیں. ویڈز یہ کہاں سے آتے ہیں پتہ ہے کیا؟ ویڈ جو ہے نا، ویڈ از نیچرل ٹو دا گراؤنڈ. ویڈ جو ہے نا یہ گراؤنڈ کے ساتھ. آپ دیکھیں میں نے اتنی دفعہ وہ فرنٹ لون میں لا کے تو وہ پاؤڈر اور ویڈز کلر نہیں ہوتے، اتنی دفعہ ڈالا ہے لیکن پھر وہ نکل آتے ہیں. یہ گراؤنڈ کے ساتھ نیچرل ہیں، یہ اس کے اندر ہیں، اس کی صفائی کرنی پڑتی ہے. یہ پتہ ہے کس طرح ہے؟ جس طرح انسان گناہ کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، زمین جو ہے اس کو کلٹیویٹ کرنا پڑتا ہے، اس کی ہل چلانا پڑتا ہے، اس کے کانٹے اور پتھر اور یہ سارا کچھ نکال کے اس کو کلین بنانا پڑتا ہے. یہ کسان سے پوچھے، فارمر سے پوچھے کہ اس کو کتنی تیاری کرنی پڑتی ہے، سینچنا پڑتا ہے اور جگہ جگہ جا کے اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ نیچے کچھ اور تو نہیں یہاں پہ. کیونکہ اگر تو وہ اس کا بیج وہاں پہ پھینکا گیا اور ساتھ میں ویڈز اور جنگلی جڑی بوٹیاں ہوئی تو اس نے اس کو کھا جائے گی اس کو، بلکہ وہ بڑھ کے اور بھی ساری فصل کو خراب کر دیتی ہے. تو یہاں جو ہے ایسی زمین ہے جس کے اندر ویڈز ہیں، جس کے اندر جنگلی جھاڑیاں، کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، تو وہ اس ویڈ کو بڑھنے ہی نہیں دیتی بلکہ اس کو دبا کر بے پھل کر دیتی ہیں. تو یہ نیچرل ہے. بہت سے لوگوں نے، ابھی میں اس پر جب اسٹڈی کر رہا تھا تو انہوں نے ایک امریکہ میں ایگریکلچر کے ساتھ اس کا لنک ہے، انہوں نے ایک ایسا پلان تیار کیا ان کے لیے، فارمرز کے لیے، کہ جو اپنی زمین کو زیادہ پروڈکٹیو کرنا چاہتے ہیں، جو زیادہ اسے فصل لینا چاہتے ہیں، ان کو کچھ عرصے تک ایک انہوں نے فارمولہ تیار کیا ہے کہ اس پوری زمین میں جو ان کے جہاں پہ کرنا ہے ایک ایسا کوئی لیکوڈ یا ایسا انہوں نے تیار کیا ہے جیسے الکوہل ٹائپ کوئی چیز ہے جو اس کو کل بھی کرتی ہے اور اس کو باہر لے آئے گی، کہ وہ وچ میں ڈالیں گے تو وہ جتنے اندر ویڈز ہیں وہ باہر نکل آئیں گے. تو جب انہوں نے یہ سارے پلان پر ریسرچ کی تو ایک بڑی فیلڈ کے لیے دے ریکوائرڈ ایون 5 years فار دیٹ ٹو کمپلیٹلی اس کو کلیئر اور صاف کرنے کے لیے. دین یو ول ہیو اے ونڈرفل ہارویسٹ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ تو آج کی دنیا ہے، نئے نئے طریقے استعمال کرتی ہے کہ کس طرح ہم اچھی فصل لے سکتے ہیں، زیادہ فصل لے سکتے ہیں. تو خدا کا کلام بھی کہتا ہے کہ اس دل کو، اس زندگی کو، گراؤنڈ جو ہے اصل میں آپ تصویر دیکھ رہے ہیں وہ یہ گراؤنڈ کو دکھا رہا ہے کہ اس کو اندر سے خالی کرنے کی ضرورت ہے، اس کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے، اس کو صاف کرنے کی ضرورت ہے. جب تک یہ صاف نہ ہو اندر بیج جو اگے گا نہیں، آگے باہر نہیں آئے گا. آپ کو یاد ہوگا زکیس کی سٹوری، جب اس کے گھر خداوند آئے، جس کو خداوند نے کہا زکی نیچے اترا، آج تیرے گھر میں نے کھانا کھاؤں گا، دعوت ہے. سب کچھ ہو گیا، کھانا بھی کھا رہے ہیں، اس کے ساتھ جتنے لوگ تھے وہ بھی اندر آ گئے. تو پھر خدا کے کلام نے جب اس بندے کو چھوا جو یہ سمجھتا بھی نہیں تھا، کیونکہ مسئول لینے والے کو تو یہودی آؤٹ کاسٹ سمجھتے تھے نا، اس سے تو کسی طرح کا تعلق نہیں رکھنا چاہتے تھے، تو وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک مسایا، ایک اتنا بڑا پروفٹ یا اتنا جو بھی سمجھتا کہ میرے گھر آ جائے گا. جب اس میں گھر آ کے اس نے کھانا پینا شروع کیا تو
اس کی باتوں سے، اس کے کلام سے خدا نے اس کو، تو اس نے اٹھ کر کیا کیا؟ اس نے کہا میں جتنا مال میرے پاس ہے اس میں سے جس کا میں نے دھوکے سے یا فریب سے لیا میں اس کو 4 گنا واپس کروں گا اپنی دولت لٹانے کے لیے. یعنی کہ جو کچھ اس کے گھر میں انلیگل کہہ سکتے ہیں، ناجائز تھا، غلط طریقے سے کمایا ہوا تھا، اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا I will throw it out، میں اس کو نکالنا چاہتا ہوں. جب تک یہ چیزیں اندر ہوں تو وہ فروٹفل. تو یسوع نے فوراً کہا آج اس گھر میں نجات ہوں. جب اس نے یہ کیا کہ اپنی ساری وہ کمائی جو لوٹ مار سے، دھوکے سے، فریب سے لوگوں کو ٹھگا ہوا تھا، جب اس نے کہا میں لوگوں کو 4 گنا واپس کرتا ہوں، تو خدا نے کہا آج اس گھر میں نجات ہے. نو یو آر سیوڈ، نو یو انٹر انٹو دا کنگڈم آف گاڈ. تو یہی بھی خدا یہاں پر سکھانا چاہتا ہے کہ میں بھی آپ کی زندگی میں آپ نے مسیح کو قبول کر لیا ہے، لیکن ورلڈلی تھنگ آپ کی سوئل میں ابھی بھی، اٹ کین بی یور ہاؤس، کار، جاب، میں بھی وارڈروب ہو آپ کی جس میں سمجھیے آپ، اور یور لکس میں بھی ہو سکتا. ہر وقت بس میں ڈیشنگ پرسنالٹی نظر آؤں، آنکھوں کی خواہش، جسم کی خواہش اور زندگی کی شہی. خداوند کہتے ہیں دیٹ از سنفل. دا لسٹ آف آئیز اینڈ لسٹ آف باڈی اینڈ دا پرائڈ آف لائف ڈسٹرکٹیو ہے. دنیا اور اس کی خواہش مٹتی جاتی ہیں، لیکن خداوند کا کلام ہمیشہ قائم رہتا ہے. چوتھی، گڈ سوئل. مگر جو اچھی زمین میں بوئے گئے یہ وہ ہیں جو کلام کو سنتے اور سن کر سمجھتے اور قبول کرتے. کیسی بات ہے کہ اس کو مارک لکھتا ہے کہ لسن، اور میتھیو لکھتا ہے کہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، مارک لکھتا ہے ریسیو کرتے ہیں، اور لوک لکھتا ہے ہولڈ اٹ ان ہارٹ. اور سن کر سمجھتے، قبول کرتے اور عمدہ دل میں، نیک دل میں، عمدہ اور نیک دل میں سنبھالے لیتے ہیں اور صبر سے پھل لاتے ہیں. صبر سے پھل لاتے ہیں، کیونکہ کوئی 100 گنا، کوئی 60 گنا اور کوئی 30 گنا پھل لاتا ہے. اچھی زمین یہ وہ ہیں جو کلام کو سنتے ہیں. گڈ سوئل، انڈرسٹینڈنگ اینڈ ریسیونگ اینڈ ہولڈنگ اٹ ود پیشنس and bearing fruit 100-fold, 60-fold and 30-fold. یہ ہے گڈ سوئل، نرم زمین کہہ سکتے ہیں. نو روک، نو ویڈز، نو تھورن. خداوند ہم کو چاہتا ہے ایسا، پتھر، جھاڑیاں، کانٹے نہیں. اینڈ نوٹ ہارڈ سرفیس، اندر جانے ہی نہ دے کچھ. اگر چلا گیا تو اندر سے وہ طے نہیں گئی. اپنی خودی کا انکار کرنا. یسوع کے جب پیچھے آتے ہیں تو بہت سی چیزیں جو اس کو ہمیں چھوڑنی پڑتی ہیں. خداوند کا کلام کہتا ہے کہ جو مسیح یسوع کے ہیں انہوں نے اپنی ساری ڈیزائر کو، اپنی ساری خواہشوں کو صلیب پر جڑ دیا ہے. اصل میں یہاں پر خداوند اصل میں کہہ رہے ہیں کہ ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں، سوور از اوکے اینڈ سیڈ از اوکے. نتھنگ رانگ ود سوور اینڈ نتھنگ رانگ ود سیڈ. 3 چیزیں ہیں، سوور، سیڈ اینڈ سوئل. ایون سوئل بھی جہاں بھی چلے جائیں سیم سوئل ہے، لیکن جہاں پر بیج بویا جاتا ہے دیٹ کنڈیشن آف دیٹ سوئل، ہاؤ ہی ریسیو اینڈ ہاؤ از ریسپونڈ. آج خداوند آپ سے اور مجھ سے یہی پوچھنا چاہتا ہے کہ ہم کیا فارچون کی طرف، ہمارے گول صرف لائف کے یہی گول، فارچون، منی، آلویز فلفل دا ڈیزائر آف دا فلیش. اس میں سب سے ایک بات آگے جا کے کروں گا کہ مین چیز میں خدا کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ فروٹ. شروع سے دیکھنا چاہ رہا ہے کہ فروٹ. تو نو فروٹ، پہلے میں تو بیج نہیں گیا، دوسرے میں کیا
वैसे तपस से जल बढ़ गया। तीसरा, दुनिया की ख्वाहिशात ने, डिफरेंट चीज़ों ने आपको दबा दिया। अब जब यहाँ पे बात की गई 30-fold, 60-fold, 100, अगर मैं आपसे पूछूं कि आप पहले तो आप ये देखें इन चारों हालतों में आपकी ग्राउंड क्या है, विच ग्राउंड यू आर स्टैंडिंग, हाउ यू आर टेकिंग द वर्ड ऑफ गॉड, द सीड। और मैं समझता हूं कि हमें देखने की, कहने की जरूरत नहीं। वो पंजाबी कहते हैं ना, अपने गिरेवान चाती मारने, यू कैन लुक योर सेल्फ, आई कैन लुक माई सेल्फ, जिससे हम कहते हैं ना कि खुदा का कलाम कहता है 30, 60 एंड 100। आप कितना चाहते हैं? अगर मैं पूछूं कि हाउ मच यू वांट टू ग्रो, कितना? 100-fold। आंटी कह रहे हैं 100-fold, ठीक है। ठीक, 100-fold, 60-fold, 30। पता है क्यों? नेचुरल ग्रोथ जो है ना, अगर आप एवरेज लें, एक किसान जो है, एक फार्मर जो अपना बीज बोता है, तो व्हाट इज कम बैक, पता है नेचुरल क्या है? एवरेज 7.5, एक बीज से वो 7.5, और अच्छी फसल जो मिलती है वो 8 तक होती है, 8% तक। तो इवन 30%, ओ 30% इज कभी नहीं किसी को मिली। तो खुदावन 33 भी नहीं चाहता, तो खुदावन तो चाहता है 100-fold। लेकिन मैं आपको बताऊं, दैट विल, एक और भी इसमें सबक है कि ऑल क्रिश्चियन विल नॉट बी सेम। कोई 30%, इवन 30% इज अ फुल ग्राउंड। मैं आपको बता रहा हूं ना, 8% आपको फसल मिल जाती है ना, 8%, तो एक बड़ी अच्छी फसल उसे कहा जाता है। आप किसी फार्मर से पूछें, देखें 8 जो है, 8 तो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर खुदावन तो ये चाहता है कि इवन आप दुनिया, आपको याद होगा खुदावन ने अपने शिगिर्दों को कहा, तुम्हारी रास्तबाजी फक्कियों फरीसियों से ज्यादा होगी तो फिर तुम बादशाही। अब फक्की फरीसी वो लोग थे जो अपने आप को कंप्लीट 100% राइचियस समझो। साढ़े जिन्ना तो कोई नेक हो ही नहीं सकता, गुड हो ही नहीं सकता। बिल्कुल 5 वक्त के नमाजी हैं सी, और यहूदी कहते सी अज तो 7 वक्त के नमाजी हैं। वो कहते हैं खुदावन, एक यहूदी कहता है खुदा तुमने तो कहा था साल में 1 दिन फास्टिंग करना है, 1 दिन साल में करनी है फास्टिंग, मैं तो हफ्ते 2 करन दिया। ये उनकी राइचियसनेस थी। और पता है क्या, ये पता है क्या, जैसे बेटी कह रही है फेथ, पता है क्या, मुझे पता है कि मैं शायद 5% भी इस काबिल में, लेकिन आई बिलीव आई कैन गेन 30%, 64, 100 बिकॉज ऑफ द स्पिरिट ऑफ गॉड, द पावर विद द लॉर्ड इफ गिव अस पावर। खुदावंद हमें अगर कुव्वत दे, अगर मुझे पावर दे, नॉट माई पावर, मेरी अपनी कुव्वत से, अपनी मेरी अक्ल नहीं, मेरे पास ऐसी कोई इंटेलेक्चुअल माइंड नहीं है, इतना मैं जीनियस नहीं हूं, ये नहीं, कोई भी इतना नहीं। इफ गॉड गिव यू दैट स्ट्रेंथ, तो एफिशिएंस कहता है कि आई कैन डू ऑल थिंग इन क्राइस्ट हु गेव मी स्ट्रेंथ टू डू। खुदावन में मैं सब कुछ कर सकता हूं। और यूहन्ना की इंजील में खुदावन कहते हैं मेरे बगैर तुम कुछ भी नहीं कर सकते, इवन दो दिस थिंग। और मैं समझता हूं कि हर कोई पास्टर नहीं, हर कोई प्रोफेसर नहीं, हर कोई स्कॉलर नहीं है, डिफरेंट खुदा ने हमको दिए, लेकिन डू योर बेस्ट, डू योर बेस्ट। सबसे बड़ी बात है, अच्छी जमीन कब होती है कि जिसमें कबूल करे, समझे और उसको संभाले रहे और सब्र से फल आता है। सो नॉट बी डिस्करेज। कभी कभी मैं समझता हूं कि हम कलाम सुनाते हैं, लोगों को बताते हैं, तो डोंट थिंक कि सारा क्राउड ही 100% रिस्पॉन्ड करे। खुदावन कह रहे हैं बेशक दुनिया में तुम जाओगे, तुम मुनादी करो कलाम की, तुम अंजील की,
तुम्हें भी आपको लगे यार कुछ कोई बड़ा काम नहीं हो रहा, लेकिन खुदावंद कहता है स्टिल देयर विल बी गुड ग्राउंड, गुड ग्राउंड। सो खुदावंद इसमें हमको लेसन ये है कि यू हैव द सीड, यू हैव पाउच, यू हैव द वर्ड ऑफ गॉड। जो क्रिश्चियन है मैं उनको कह रहा हूं कि आपके पास भी बाइबल है, खुदा का कलाम है, तो आपको थ्रो करने की जरूरत है, आपको स्प्रेड करने की जरूरत है। कई दफा बंदे कहते यार मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं इतना ज्यादा कलाम मुझे पता नहीं, तो मैं कैसे करूं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल एक आदमी है, फार्मर है, तो वो अपने फील्ड में बीज बो रहा है। फॉर एग्जांपल भाई डेविड है, वो अपने वो एक्सपर्ट हैं, वो सारी जिंदगी ये करते आ रहे हैं। तो एक दिन वो बेटा भी कहता है डैड मैं भी करूंगा ये, नवीद कहेगा कि डैड मैं भी करना, तो डैड कह रहे ओके ला तू भी फाड़ ला, मेरे पीछे पीछे लगा। और वो क्या करेगा, इधर फेंकेगा इधर फेंकेगा, कुछ अपने ऊपर भी फेंक लेगा। यानी कि बच्चा उसे पता नहीं, ही जस्ट वांटेड टू डू दिस। लेकिन एक बात है, चाहे वो किधर किधर भी थ्रो कर दे, जो सीड अच्छी जमीन पर हिट करेगा इट विल फ्रूट। चाहे वो एक्सपर्ट नहीं है, लेकिन जो दाना भी अच्छी जमीन पर गिरेगा वो फ्रूटफुल होगा। वो क्यों, वजह क्या है? यहां पे मैंने अपनी जिंदगी में एक बात सीखी, इट्स नॉट पास्टर इलियास की क्वालिटी और उसकी स्टडी और उसका नॉलेज या उसका एक्सपीरियंस, बिकॉज सीड इज कंप्लीट है ना। तो सोवर इज ओके, सीड इज ओके, जमीन का मसला है, कंडीशन ऑफ द सोइल। तो आपसे मैंने इससे क्या सीखा कि इवन आई एम नॉट वेरी गुड टू स्प्रेडिंग, बीज बोने में, लेकिन जितना भी ज्यादा मैं बोझता जाऊंगा उतना ही ज्यादा किसी ना किसी जगह पे तो गिरेगा ना, अच्छी जगह। तो डोंट स्टॉप, डोंट बी डिस्करेज इफ देयर इज नो फ्रूट और देयर इज नो टर्न आउट। कीप स्प्रेडिंग, कीप स्प्रेडिंग, कीप टॉकिंग टू जीसस, कीप टॉक समबडी। जो अच्छी जमीन होगी उस पर आपका कलाम, आपके मुंह से निकला हुआ कलाम उस पर लगेगा, हिट होगा और वो फ्रूटफुल होगी। तो इसलिए ये आपका हेडेक नहीं है कि कौन सी अच्छी जमीन। आप जब जो भी आपके सामने आती है उस पर आप टॉक टू देम अबाउट जीसस, अबाउट किंगडम। दिस इज स्प्रेडिंग द किंगडम। और फिर आप देखेंगे कि एक टाइम आएगा, मैंने एक टाइम आपको स्टोरी सुनाई थी, मैं इसको अब एंड करने वाला हूं, कि ऑस्ट्रेलिया मैन की, बस टाइप करेंगे जाके तो आपको पता चल जाएगा कि उसका ऑस्ट्रेलिया मैन, आप जाके टाइप करेंगे, जो 40 साल तक एक कॉर्नर पे खलो के पंफलेट लोगों को देता था। और वहां उसको क्या मिला? सिर्फ अब्यूज, गालियां, थूक देते, मार देते, गंदी गंदी तो वही वो सुनता आ रहा था सारा। लेकिन मुख्तसर ये है, तो वो जब मरने वाला हो गया तो वो यही उसके दिल में था कि एक बंदे ने भी मेरी 40 साल की खिदमत में, मुझे नहीं लगता कि एक भी सेफ हुआ। दैट वाज अमेजिंग कि एक बंदा उसके पास आया, जब वो जो कुछ देर गायब रहा वहाँ से, तो उसने बताया कि कितने मिलियंस लोग उसकी इस मिनिस्ट्री से, और किस किस तरह। तो उसमें क्या था कि उसके 2 हफ्ते बाद, ठीक उसके 2 हफ्ते के 2 दिन बाद ही डाइड। तो डोंट स्टॉप थ्रोइंग द सीड। खड़े हो जाए, हम खुदा उनका शुक्र अदा करेंगे। फ्रूट क्या है इसको मैं मुख्तसर करता हूं कि फ्रूट क्या है। गलेशियन 5:22 क्या है? फ्रूट ऑफ द स्पिरिट इज लव, जॉय, पीस, लॉन्ग सफरिंग, काइंडनेस, गुडनेस, फेथफुलनेस, जेंटलनेस, सेल्फ कंट्रोल। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ हो तेरे इस कलाम के वसीले से। खुदावन
بے شک خداوند ہم نکمے اور کمزور ہیں، لیکن تیرا کلام، تیرا سیڈ جو ہے وہ کمزور نہیں ہے۔ آج ہے خداوند تیرا کلام جو یہاں پہ بویا گیا ہے، اگر یہاں پہ کوئی ایسا شخص ہے جو خداوند جس کی زمین ترستی ہے خداوند، جس کا دل طلبگار ہے خداوند کہ اس اچھے بیج کو لے سکے، خداوند آج اس عزیز کو خداوند we bless with your holy name. Touch and sow that seed in his or her life. Take that in deep, Lord. Root it and ground it in that he must bring forth 30, 60 or 100 fold. بخش دے خداوند کہ جو کچھ تیرا کلام کہیں بھی بویا جاتا ہے وہ کبھی بھی رائے گا نہیں جاتا۔ تیرے کلام میں وہ قوت ہے، تیرے کلام میں وہ قدرت ہے، تیرے کلام میں وہ پاور ہے خدا۔ تھینک یو جیسس، تھینک یو۔ تیرا کلام رائے گا نہ جائے بلکہ تیرے لوگ اس سے 30 گنا، 60 گنا، 100 گنا پالا، یسوع کے نام میں سب آمین۔ ونس اگین خداوند کے بابرکت نام میں آپ سب کی سلامتی ہو، اور آپ سب کو یہاں پر پھر ویلکم کلوی چیپل نوربی میں۔ تو خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج ہم پھر اس کی بارگاہ میں اس کی بادشاہی کی باتیں سننے کے لیے حاضر ہیں۔ تو جیسا کہ ہم اپنی روٹین کے مطابق اسٹڈی کر رہے ہیں لائف اینڈ منسٹری آف جیسس کرائسٹ ان کرونولوجیکل آرڈر، تعلیمات اور حیات المسیح سلسلہ بسلسلہ ترتیب کے ساتھ۔ تو آج ہم پھر ایک دفعہ دیکھیں گے